बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, अगर आप प्राइवेट मुलाजिम हैं और आप हुकूमत पाकिस्तान से 8,500 रुपया माहाना पेंशन लेना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बनाई जा रही है। दोस्तों, ऐसे तमाम पाकिस्तानी मर्द ख़वातीन जो कि पाकिस्तान के किसी भी इदारे में प्राइवेट मुलाजमत कर रहे हैं, अब आप हुकूमत पाकिस्तान से 8,500 रुपये की माहाना पेंशन ले सकते हैं। पेंशन किन किन लोगों को मिलेगी, इसके लेने का मुकम्मल तरीक़ाकार क्या है, प्रोसीजर क्या है, ये सारी तफसीलात इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलते हैं वीडियो की तफसील में। सबसे पहले नंबर पे दोस्तों आप एक चीज नोट कर लें, EOBI एम्प्लॉयज ओल्ड एज बेनिफिट इंस्टीट्यूशन। ये जो इदारा है ये गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने 1976 के अंदर बनाया था। इसका बेसिकली मकसद ये था कि जो ऐसे लोग हैं जो कि प्राइवेट मुलाजमत करते हैं, जब वो अपनी उम्र के आखिरी हिस्से को पहुंच जाते हैं, जो फाइनेंशियली दूसरे लोगों के ऊपर इंडिपेंडेंट होते हैं, ऐसे तमाम लोगों को हेल्प की जा सके, ऐसे तमाम लोगों के लिए एक ऐसा सिस्टम मुतारफ करवाया जा सके जिसके तहत प्राइवेट मुलाजमत जो लोग करते हैं वो उम्र के आखिरी हिस्से में जाके इंडिपेंडेंट हो सके। ठीक है, जैसे सरकारी मुलाजमत करते हैं लोग, तो जब वो मुलाजमत कर रहे होते हैं तो उनकी तनख्वाह में से एक मखसूस हिस्सा गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान सेविंग कर लेती है और बाद में वही पेंशन की सूरत में उन लोगों को लौटा दिया जाता है। तो इस तरीके के साथ अगर आप प्राइवेट मुलाजमत करते हैं तो आप भी अपनी तनख्वाह का कुछ हिस्सा 5% या 7% अपनी तनख्वाह के हिसाब से इस इदारे को आप जमा करवाएंगे। वही पैसे जो आप इस इदारे को जमा करवाएंगे वो उम्र के आखिरी हिस्से में पेंशन की सूरत में आपको वापस किए जाएंगे। ठीक है, और इसके साथ साथ दोस्तों अभी आप कुछ चीज़ें जो है बहुत अहम है जो मैं आपको बताना चाहता हूं, आपने इन चीज़ों को नोट कर लेना है। दोस्तों, अब बात करते हैं कौन कौन लोग जो है EOBI की मेंबरशिप ले सकते हैं या इस इदारे का हिस्सा बन सकते हैं। दोस्तों, EOBI एम्प्लॉयज ओल्ड एज बेनिफिट इंस्टीट्यूशन, अगर आप इसमें अपने मुलाजमीन की रजिस्ट्रेशन करवाना चाहते हैं तो ये ऑप्शन भी आपके पास मौजूद है। दोस्तों, अगर आप मेल हैं या फीमेल हैं और अगर आपका इदारा जिसमें आप जॉब करते हैं वो आपकी जो रजिस्ट्रेशन है वो इस इदारे में नहीं करवा रहे तो आप अपनी रजिस्ट्रेशन खुद भी करवा सकते हैं इस इदारे में। ठीक है, पहले बात करते हैं कंपनी मुलाजमीन की। ठीक है, 5 तरह के लोग जो हैं वो अपने मुलाजमीन की EOBI में रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। नंबर 1 पे डिपार्टमेंटल स्टोर, इसके बाद प्राइवेट स्कूल्स, इसके बाद फैक्ट्री मालकान, इसके बाद इंडस्ट्रीज मालकान। ठीक है, तो अगर आपकी कंपनी में, अगर आपके स्कूल में या आपके डिपार्टमेंटल स्टोर में 5 से ज़्यादा लोग काम कर रहे हैं, आपके अंडर 5 से ज़्यादा मुलाजमीन काम कर रहे हैं, तो आप उनकी रजिस्ट्रेशन जो है EOBI में करवा सकते हैं। ठीक है, आप घर बैठे भी ये रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं, यहाँ पे फॉर्म अवेलेबल है और आप EOBI के दफ्तर में जाके भी अपने मुलाजमीन की रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। और आपने काम फिर ये करना होगा, जब आप EOBI में अपने मुलाजमीन की रजिस्ट्रेशन करवा देंगे, इसके बाद आप जो तनख्वाह देते हैं अपने मुलाजमीन को, तो तनख्वाह के हिसाब से आपको बता दिया जाएगा EOBI की जानिब से कि आपका जो मुलाजमीन है जिनकी 20,000 तनख्वाह या 25,000 तनख्वाह है, आपने 5% या 7% ये आपको इदारा बता देगा। वो आपने हर महीने EOBI में जमा करवाने होंगे पैसे। ठीक है, उस बंदे के नाम पे, उस मुलाजिम के नाम पे जो आपसे तनख्वाह ले रहा है। ठीक है ना, तो 15 साल तक आपने जो है इस तरीके के साथ मुलाजमीन की जो 5% या 7% पैसे होंगे वो आपने EOBI को जमा करवाने होंगे उनकी तनख्वाह में से। इसके बाद दोस्तों, अगर आप इंडिपेंडेंटली खुद EOBI का हिस्सा बनना चाहते हैं, अगर आपका जो बॉस है या आपकी कंपनी का जो मालिक है वो आपकी रजिस्ट्रेशन EOBI में नहीं करवाना चाहता या नहीं करवा रहा, तो आप खुद भी इसकी रजिस्ट्रेशन जो है करवा सकते हैं। ठीक है, आपने काम ये करना है, सबसे पहले नंबर पे EOBI के दफ्तर में आपने जाना है। वहां जाने के बाद आपको कुछ इस तरह का फॉर्म दिया जाएगा जो आपने पुर करके जमा करवाना होगा। ठीक है ना, तो इसके बाद आपने जब फार्म पुर करके जमा करवाना है उसके अंदर आपका जो आजिर है, जो आपका मालिक है कंपनी का, उसकी डिटेल आपने डालनी होगी और अपनी डिटेल डालनी होगी, पर्सनल इन्फॉर्मेशन और तनख्वाह की डिटेल आपने डालनी होगी। फार्म पुर करके आपने जमा करवा देना है। इसके बाद 15 साल तक आपने अपने तनख्वाह में से 5% या 7% जितना आपको ये इदारा बताएगा, आपने पैसे जो है 15 साल तक इस इदारे को जमा करवाते रहना। ठीक है, तो इसके बाद जब दोस्तों आपकी एज 60 साल तक पहुंच जाएगी, अगर आप मेल हैं यानी मर्द हैं, तो आपकी जब 60 साल को पहुंच जाएगी तो आप इस इदारे में जाके कुछ ज़रूरी कागजात ले जाएं
اور اس ادارے میں جا کے آپ جو ہے فارم پر کر کے جمع کروائیں تو آپ کو حکومت پاکستان سے یعنی اس ادارے سے آپ کو منتھلی بیس کے اوپر پینشن ملنا شروع ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ شرط یہ ہے کہ آپ کی ایج 60 سال تک ہو۔ اگر آپ فیمیل ہیں، عورت ہیں، تو آپ کی ایج جب 55 ایئر تک ہو جائے، 55 سال تک، تو آپ بھی اپنی پینشن کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ اس کا طریقہ کار ہے۔ اب یہاں پہ دوستو ایک چیز آپ نے نوٹ کرنی ہے، پہلے جو گورنمنٹ ہے وہ 6500 روپے پینشن دیتی تھی اپنے اس ملازمین کو جو ای او بی آئی کا حصہ ہیں، ٹھیک ہے۔ اب 2020 میں اس کو بڑھا دیا گیا ہے، انکریز کر دیا گیا ہے۔ اب بھی یہاں پہ انہوں نے بتایا ہے کہ 8500 روپیہ جو ہے آپ کو منتھلی بیس کے اوپر پینشن دی جائے گی اس ادارے کی جانب سے۔ اب دوستو یہاں پہ ایک اور چیز آپ نوٹ کر لیں، جیسے سرکاری ملازمین ہوتے ہیں جو کہ اپنی عمر کے آخری حصے کو پہنچ جاتے ہیں، جن کو حکومت پاکستان سے پینشن ملتی ہے، جیسے ان لوگوں کی پینشن میں اضافہ ہوتا ہے، اس طریقے کے ساتھ گورنمنٹ آف پاکستان اولڈ ایج بینیفٹ انسٹیٹیوشن یعنی ای او بی اے کے جو ممبر ہیں لوگ، ان کی پینشن میں بھی اضافہ کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو پہلے جیسے میں آپ کو بتا چکا ہوں، آپ کو 6500 روپے اس ادارے سے پینشن ملتی تھی، اب 8500 روپیہ جو ہے آپ کو پینشن دی جائے گی۔ حکومت پاکستان ای او بی آئی کو سپورٹ کرتی ہے، اس کو فنڈ فراہم کرتی ہے، جس سے پرائیویٹ ملازمین جو ہے جو ای او بی آئی کا حصہ ہے، ان کی پینشن کو بھی بڑھایا جاتا ہے۔ تو دوستو ابھی آپ کا کام صرف یہ ہے کہ آپ ای او بی آئی کی ممبرشپ لیں، اس میں اپلائی کریں اور اپنی تنخواہ میں کچھ مخصوص حصہ 5% یا 7% آپ اس ادارے کو جمع کروائیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ اپنی 60 سال یا 55 سال کی ایج میں جا کے اپنی جو پینشن ہے اس کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ اب دوستو یہاں پہ انہوں نے مکمل پروسیجر بھی بتایا ہے کہ پینشن کی وصولی کا طریقہ کار کیا ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پہ مکمل ڈیٹیل کے ساتھ انہوں نے بتایا ہے کہ آپ کو کیسے یہ پینشن دی جائے گی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ اور بھی انہوں نے ڈیٹیل بتائی ہے کہ جب آپ نے اپلائی کرنا ہے تو کون کون سے ڈاکومنٹس کی آپ کو ضرورت ہوگی، یعنی جب آپ نے پینشن کے لیے اپلائی کرنا ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ ساری تفصیلات جو کہ میں نے آپ کو بتا دی ہے، امید کرتا ہوں کلیئرلی آپ کو سمجھ آ چکی ہے۔ اگر آپ پرائیویٹ ملازم ہیں تو آپ ای او بی اے کا حصہ بن کے عمر کے آخری حصے میں جا کے پینشن حکومت پاکستان سے لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے دوستو۔ جب پینشن دوستو آپ کو ملنا شروع ہو جائے گی تو آپ کو اس ادارے کی جانب سے ایک کارڈ بنا کے بھی دیا جائے گا، ٹھیک ہے۔ کارڈ کس طرح کا ہوگا یا کس ٹائپ کا ہوگا وہ میں آپ کو یہاں پہ دکھا دیتا ہوں، یا یہاں پہ جی میں واپس چلتا ہوں اور یہ دیکھیں، ٹھیک ہے۔ یہ اشتہار میں نے اوپن کر لیا ہے۔ اب یہاں پہ دیکھیں جی اس طرح کا کارڈ آپ کو بنا کے دیا جائے گا۔ اگر آپ بینک الفلاح میں اپنی پینشن لینا چاہتے ہیں تو آپ کو اس طرح کا کارڈ بنا کے دیا جائے گا۔ اگر آپ اپنی پینشن بینک الحبیب میں لینا چاہتے ہیں، ایچ پی ایل بینک میں، بینک الفلاح میں یا کسی اور بینک میں، نیشنل بینک میں، تو پھر بھی آپ ای او بی آئی سے اس طرح کا کارڈ لے سکتے ہیں۔ آپ اپنی پینشن جو ہے وہ پاکستان کے کسی بھی اے ٹی ایم مشین سے نکلوا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ آپ کو بینیفٹ اس کا حاصل ہوگا۔ اس کے بعد دوستو آخر میں آپ کو بتاتا چلوں، اگر آپ ای او بی آئی ادارے کا حصہ بن جاتے ہیں تو کون کون سے بینیفٹ آپ کو ملیں گے، ٹھیک ہے۔ سب سے پہلا تو بینیفٹ یہی ہے کہ عمر کے آخری حصے میں آپ کو اس ادارے کی جانب سے پینشن ملا کرے گی۔ اس کے بعد اگر آپ فوت ہو جاتے ہیں تو فوت ہونے کے بعد آپ کے جو لواحقین ہیں ان کو یہ پینشن دی جائے گی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اگر آپ کے بچے معذور ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، تو مزدوری پینشن بھی ان کو فراہم کی جائے گی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ کو کچھ اور فوائد حاصل ہوں گے، جیسے رہائشی سہولت آپ کو میسر ہوگی، خصوصی علاج معالجہ کی سہولت آپ کو میسر ہوگی، بچوں کے لیے جہیز کی، بچیوں کے لیے جہیز کی فراہمی آپ کو کی جائے گی، فوت کے گرانٹ بھی آپ کو فراہم کی جائے گی، ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ کو کچھ بینیفٹ اس ادارے کی جانب سے ملیں گے۔ دوستو امید کرتا ہوں ساری تفصیلات آپ کو سمجھ آئی ہوئی ہوگی۔ اگر آپ پرائیویٹ ملازم ہیں تو آپ ای او بی آئی کی ممبرشپ لے سکتے ہیں، طریقہ کار میں نے آپ کو بتا دیا ہے۔ دوستو امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس طرح کے مزید اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے فوری طور پہ چینل کو سبسکرائب کر لیں۔